बाइपोलर डिसऑर्डर ये एक ऐसा डिसऑर्डर होता है कि जब आपके पेशेंट के अंदर एक ही वक्त में दो तरह के मूड्स आ जाएं, कभी तो वो बहुत खुश हो और कभी वो बहुत सैड हो, कभी वो बहुत एक्टिव और बहुत एक्साइटेड हो, कभी वो सुसाइडल अटेम्प्ट्स की तरफ जा रहा हो। तो दो तरह के बिहेवियर, दो तरह की पर्सनैलिटीज, दो तरह के मूड जब एक ही आदमी के अंदर बार बार रिपीट करते हैं तो ये एक डिसऑर्डर की तरफ उसको लेके जाता है, वो है बाइपोलर डिसऑर्डर। बाइपोलर को समझते हैं सबसे पहले वर्ड बाइपोलर। बाइ का मतलब दो, पोलर का मतलब पोल्स यानी कि खंबे, दो खंबे। बाइपोलर डिसऑर्डर यानी कि डिसऑर्डर का मतलब है कि ये एक आपके जो आपकी जिंदगी में हर चीज ऑर्डर में चल रही है वो डिस हो गई, यानी कि उसका ऑर्डर खराब हो गया। एक इंसान के अंदर जब दो तरह के मूड यके व देगरे नुमाया हो तो वो पेशेंट बाइपोलर डिसऑर्डर का शिकार हो जाता है। अब सबसे पहले मूड को समझते हैं कि मूड क्या है। व्हाट इज मूड? मूड जो है वो है आपकी फीलिंग्स ऑफ योर माइंड, फीलिंग ऑफ योर ब्रेन, कि आपका दिमाग क्या सोचता है। ये सारा केमिकल लोचा है, ये सारी दिमाग की गेम है। कहते हैं ना मेरा दिल ये कर रहा है मैं ये खाऊं, मेरा दिल ये कर रहा है कि मैं ये पीऊं, तो वो दिल नहीं कर रहा, तो वो दिमाग कर रहा होता है। तो मूड क्या है? फीलिंग्स ऑफ माइंड, फीलिंग्स ऑफ ब्रेन। तो जब आपका ब्रेन के अंदर आपके खुशी देने वाले हार्मोन्स जो हैं जैसे डोपामिन है और सेरोटोनिन है, और जब ये ज्यादा आने लग जाते हैं तो आप बहुत एक्साइटेड हो जाते हो, आपको पता ही नहीं चलता कि आप कितना काम कर गए हो, आपको नींद की परवाह नहीं है, आपको लगता है कि आप एक स्पीशियस मखलूक बन गए हैं, आपके अंदर एक्स्ट्रा एनर्जी आ गई, आप 10 बंदों का काम कर सकते हो। और फिर क्या होता है कि जब यही आपके हार्मोन्स खुशी देने वाले कम बनते हैं तो आप बहुत ज्यादा जिंदगी से कट जाते हो, बहुत ज्यादा मायूस हो जाते हो, बहुत ज्यादा डिप्रेस हो जाते हो, बहुत नेगेटिव थॉट्स आपके अंदर आने लग जाती हैं। और जब ये कंडीशन आपको एंजाइटी से डिप्रेशन में, डिप्रेशन से स्वेयर डिप्रेशन में लेके जाती है तो आपको सुसाइडल अटेम्प्ट्स करने को भी दिल चाहता है और आप कर भी लेते हो। तो ये तो हो गया बाइपोलर डिसऑर्डर, यानी दो तरह के मूड्स एक आदमी के अंदर। अब देखते हैं कि इसकी कोई टाइप्स भी हैं। जी बिल्कुल, इसकी 2 टाइप्स हैं, बाइपोलर 1 एंड बाइपोलर 2। बाइपोलर 1 के अंदर क्या होता है कि पेशेंट कुछ दिन के लिए, 10-15 दिन के लिए उसके ऊपर एक फेज आता है जिसमें वो बहुत ही ओवर एक्साइटेड है, वो बड़े बड़े से फैसले करने लग जाता है, वो बड़े बड़े से स्टेप उठा लेता है, वो बिजनेस में करोड़ों अरबों की डील्स कर देता है किसी भी नुकसान को सोचे बगैर। वो ये समझता है कि वो जो कुछ कर रहा है उसे पीछे अल्लाह की तरफ से ऑर्डर आ रहे हैं कि ये सब करो। वो अपनी पर्सनैलिटी को भूल के अपने अंदर एक नई पर्सनैलिटी को पैदा कर लेता है, हालांकि वो सब चीजें उसके मिजाज का हिस्सा नहीं होती। और जैसे ही कुछ दिन गुजरते हैं तो वो डिप्रेशन में चला जाता है। मूड जो है आपको बताया कि 2 टाइप्स के हैं, एक मीनिया ओवर एक्साइटेड मूड, एक डिप्रेशन। अब मीनिया और डिप्रेशन, डिप्रेशन और मीनिया, मीनिया जो है वो भी आपको एक्सट्रीम हो रहा है पेशेंट को, डिप्रेशन भी एक्सट्रीम हो रहा है, तो इट्स मीन कि ये दैट इज द टाइप ऑफ 1, बाइपोलर 1। बाइपोलर 2 के अंदर क्या होता है कि पेशेंट जब डिप्रेशन वाले फेज में जाता है तब तो वो इंतहाई स्वे डिप्रेशन वाले फेज में चला जाता है, लेकिन जब वो मीनिया का उसका फेज स्टार्ट होता है तो वो इतना एक्सट्रीम पे नहीं जाता, वो हाइपोमीनिया होता है। हाइपोमीनिया कि ओवर एक्साइटेड पेशेंट नहीं होता, माइल्ड एक्साइटेड होता है, तो इसको हाइपोमीनिया बोलते हैं। तो पेशेंट के साथ क्या हो कि डिप्रेशन तो स्वेयर हो लेकिन मीनिया जो है वो उसका माइल्ड हो, तो ये कंडीशन कहलाती है बाइपोलर टाइप 2। तो ये तो हो गई इसकी टाइप्स। अब देखते हैं कि इसकी कोई रीजंस हैं। अगर आप इसका मेडिकल रिसर्च देखें तो कोई एक स्पेसिफिक रीजन आपको नहीं मिलेगी, लेकिन इसके बहुत से फैक्टर्स हैं। फैक्टर्स में ले लें कि इस तरह के बच्चे जो अपनी डेली लाइफ में और स्पेशली इन चाइल्डहुड, बचपन से बहुत ज्यादा निग्लेक्ट हो रहे हो, यानी कि उनकी बात जो है वो सुनी ना जा रही हो, वो अपनी बात करना चाह रहे हो, वो अपने आप को बताना चाह रहे हो, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना चाह रहे हो लेकिन वो कर ना पा रहे हो, उनकी फीलिंग्स उनके अंदर ही रह जाए, तो वो अंदर ही अंदर आप कोई चीज पड़ी हुई आपको डैमेज कर देती है, तो पेशेंट अक्सर मीनिया और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। दूसरा इसका फैक्टर है बिहेवियर। आप जिस माहौल में पैदा हुए हो, आप जिस माहौल में पल रहे हो, बढ़ रहे हो, वहां पर बिहेवियर सराउंडिंग लोगों का आपके साथ कैसा है। अगर कोई बच्चा है उसने ऐसी जिंदगी गुजारी है जो सिंगल पेरेंट्स की जिंदगी, उसने सिंगल
اس کو کسی سنگل پیرنٹ یعنی کہ اس کے فادر اور مدر میں سیپریشن ہو گئی اور یا ماں نے اس کو پالا یا اس کو باپ نے پالا, تو ماں اگر اس کو باپ نے پالا تو ماں سے ریلیٹ کرتی ہوئی تمام چیزیں اس کے اندر رہ گئیں, اور اگر اس کو ماں نے پالا تو باپ سے ریلیٹ کرتی ہوئی بہت سی خواہشیں باتیں اس کے اندر رہ گئیں. پیشنٹ اپنے آپ سے بھی باتیں کرتا ہے, خیالوں میں بھی باتیں کرتا ہے, اور بعض دفعہ پیشنٹ اپنے اوپر توجہ لینے کے لیے وہ اس طرح کی اوور ایکسائٹیڈ حرکتیں کرنے لگ جاتا ہے. تو ایک یہ فیکٹر. دوسرا یہ فیکٹر ہے آپ کے سرکمسٹانسز کا, آپ جس طرح کے ماحول میں رہتے ہیں. فرض کر لیں بہو ہے, اس کو ساس جو ہے وہ چاہتی ہے کہ وہ گھر ایسے چلے جیسے بہو چاہتی ہے, جیسے ساس نے چلایا ساری زندگی, اور ساس بہو یہ چاہتی ہے کہ میں اپنا گھر اپنے طریقے سے چلاؤں, اور آتے جاتے بہو کو ساس ٹیز کر رہی ہے اور وہ پلٹ کے جواب نہیں دے رہی ہے کہ بدتمیزی ہو رہی ہے, اور وہ اپنی فیلنگز کو, اپنے اینگر کو اندر ہی دبا رہی ہے, تب یہ آپ کو بائی پولر کا شکار ہو سکتے ہو. ہوتے ہیں, کچھ کام ہوتے ہیں جس کو آپ بہت زیادہ کرنا چاہتے ہو اور کر نہیں پاتے ہو, تو اس وجہ سے آپ بائی پولر کا شکار ہو سکتے ہو. یا بعض دفعہ کچھ ایسے حادثات کہ آپ کا لو ون کی ڈیتھ ہو جائے, آپ کی سیپریشن ہو جائے, آپ کا بریک اپ ہو جائے, یا آپ ایسا کچھ حادثہ ہو جس کو آپ نے کبھی سوچا نہ ہو, کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جانا, یا کسی کا معذوری ہو جانا, یا کسی کا ایک دم آپ کو چھوڑ کے چلے جانا, اس طرح کے سرکمسٹانسز پیدا ہوں, وہ بھی آپ کو بائی پولر کی طرف لے کے جاتے ہیں. اور آج کل جو آپ کا مین کوشچن ہے کہ آج کل نیو جنریشن, جبکہ اس کو تو بہت ساری سہولت موجود ہے, اس کو اب میڈیا مل گیا ہے, اس کو موبائلز ہیں, لیپ ٹاپس ہیں, اس کے پاس بہت کچھ ہے, پھر بھی وہ بائی پولر کا شکار ہو رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ ان کی جو فیلنگز ہیں, وہ اپنی فیلنگز کو ایکسپریس نہیں کر پا رہے ہیں. وہ سارا دن موبائل پہ تو رہتے ہیں, موبائل اس کی بات سن نہیں رہا نا, موبائل کے اندر دل نہیں ہے, موبائل کے اندر دماغ نہیں ہے, موبائل کے اندر سری ہے سری ہاں یو, یہ تو آپ کہہ سکتے ہو, آپ وہ بھی کہہ سکتے ہو ہے سری آئی لو یو, وہ آپ کو کہے گی جی آئی لو یو ٹو, لیکن فیلنگز کے بغیر. ٹھیک ہے, تو اس طرح آپ کو ریبوٹک زندگی, آپ کی زندگی لائف جو ہے وہ ریبوٹک ہوتی جا رہی ہے, جو فیلنگ سے ختم ہے. تو آپ اپنی فیلنگز اباؤٹ یور پیرنٹس نہیں نکالتے ہو, ایکسپریس نہیں کرتے ہو, آپ اپنی فیلنگز اباؤٹ یور بردر اینڈ سسٹر ایکسپریس نہیں کر پاتے ہو, کیونکہ آپ نے اپنی ترجیحات کو چینج کر لیا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ پیشنٹ جو ہے وہ اپنے ہی تئیں رہ کے وہ بائی پولر کا شکار ہو رہے ہیں. یا تو پیشنٹس بہت زیادہ اوور ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں جس سے وہ بہت زیادہ لاس کر لیتے ہیں اور وہ دوبارہ اپنی نارمل زندگی نہیں گزار پا رہے, تب ینگ جنریشن جو ہے وہ بائی پولر کا شکار ہو رہی ہے. یا ینگ جنریشن ڈپریس ہو رہی ہے, جب وہ کسی چیز کو ڈپریس ہو رہی ہے, وہ اپنی چیزوں کو باہر نہیں نکال پا رہی ہے. اس کی وجہ آپ کے لنکس ہیں آپس میں, کمیونیکیشن گیپ ہے, سب ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے ہیں, ایک دوسرے کو سمجھتے نہیں ہیں. اگر کسی کو اینگر ایشوز آ رہے ہیں تو گھر کا ماحول اس طرح نہیں ہے کہ اس کو دیکھا جائے, اس کو سمجھا جائے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ نہ ہو جائے. تو اس کو, کیونکہ یہ ایک بہت ہی واسٹ قسم کا ٹاپک ہے, اس کے اوپر 2 سے 4 گھنٹے بولا جا سکتا ہے, لیکن میں آپ کو مزید بور نہیں کرتے ہوئے کچھ ہومیوپیتھک میڈیسنز آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, جو بائی پولر میں جب پیشنٹ ہائپومینیا میں, سویئر مینیا میں, یا ڈپریشن میں, یا سویئر ڈپریشن میں آپ کے پاس آتا ہے, تو آپ اس کو میڈیسنز کون سی دے سکتے ہیں. تو ویسی ہومیوپیتھک میں بہت سی میڈیسنز ہیں جو بائی پولر کو ختم کرتی ہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ صرف ہومیوپیتھک ہی ایسا طریقہ علاج ہے جو کہ بائی پولر کو ٹریٹ کر سکتا ہے. دوسرے طریقہ علاج کے اندر بائی پولر کو فوڈ سٹیبلائزرز دے کے مینیج کیا جاتا ہے, جس کے بہت سے سائیڈ افیکٹ, اوور ویٹ اور اوور انزائٹی اور اوور سلیپ, بہت سے سائیڈ افیکٹ دیکھنے کو ملے. لیکن ہومیوپیتھک آپ کو پتا ہے کہ پیشنٹ کے مزاج کے مطابق ڈائگنوز کی جاتی ہے, تو یہ بائی پولر کا بالکل صحیح اور مکمل علاج دیتی ہے آپ کو. چند میڈیسنز کا ذکر کر لیتے ہیں, جس میں فرسٹ میڈیسن ہے بیلاڈونا. بیلاڈونا کا پیشنٹ بہت بولتا ہے, بہت ہی زیادہ بولتا ہے. جب اس کو غصہ چڑھتا ہے تو وہ اتنا ہائپر ہو جاتا ہے کہ وہ چیزیں توڑنے لگ جاتا ہے, اور غصے سے اس کا منہ بالکل ریڈ ہو جاتا ہے. سٹرامونیم بہت اچھا افیکٹ کرتی ہے. سٹرامونیم اس وقت بہت اچھا افیکٹ کرتی ہے جس وقت پیشنٹ بولنا چاہتا ہے اور لگاتار بولتا رہتا ہے, اور وہ اس کے اندر کوئی مذہبی دیوی آ جاتی ہے, وہ بہت ہی زیادہ پریچ کرنا چاہتا ہے, اپنے مذہب کی بہت زیادہ باتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے, کرنا چاہتا ہے, یا اس کے اندر بہت زیادہ فیلنگز ہوتی ہیں بتانے کے لیے جو اس کو سنا نہیں گیا ہوتا. اس کی وجہ سے اگر پیشنٹ کے اندر یہ علامات ہو گئی ہیں کہ پیشنٹ جب بولتا ہے تو بس وہ بول ہی جاتا ہے اور بہت ہی مذہبی قسم کی تبلیغ کرتا ہے, تو سٹرامونیم 30 میں دیجیے, بہت اچھا افیکٹ کرے گی. اس کے بعد
ऑरोमेटालिकम बहुत अच्छा काम करती है जब पेशेंट डीप स्वे डिप्रेशन में आ जाता है, उसका कोई लव वन उससे जुदा हो जाता है या कोई वजह हो जाती है। उसके बाद इग्नेशिया हमारा बहुत अच्छा काम करती है, बहुत अच्छा काम करती है जब उसके बायोपोलर के पीछे, उसके डिप्रेशन के पीछे, उसके मीनिया के पीछे कोई रीजन हो, कोई हादसा हो, उसका ब्रेकअप हो गया हो, उसका कोई प्यारा मर गया हो, कोई हादसे का शिकार हो गया हो, किसी रीजन की वजह से जब ये सिम्टम्स आती हैं तो इग्नेशिया हमारा बहुत अच्छा काम करती है। टाइफाइड का पेशेंट बहुत ही फिलोसफर होता है, बातों बातों में वो इतनी फिलोसफी झाड़ता है, इतनी फिलोसफी झाड़ता है, लेकिन उसका एक्ट कोई नहीं करता है, एक्टिविटी नहीं करता, बस बातें ही करता है। हर चीज की बाल की खाल निकाल लेता है, हर चीज की फिलोसफी करता है, लेकिन एक्शन कोई नहीं करता। तो ऐसे पेशेंट्स को सल्फर दीजिए तो कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि उसकी ये सिम्टम्स माइल्ड होने लगी हैं और आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गई हैं। आई होप सो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बेनिफिशियल होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे आईडीडी की और साइक्लोथीमिया की, कि ये दोनों क्या चीजें हैं और इसमें होम्योपैथिक अपना क्या रोल अदा करती है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदा।